अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं हाफिज़ मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल इमरान अरीश और फेसबुक पेज इमरान अरीश। जैसे कि आप जानते हैं, मैं अपने यूट्यूब चैनल पर वेटरनरी मेडिसिन के हवाले से और वेटरनरी मेडिसिन की मार्केटिंग के हवाले से और जानवरों के ट्रीटमेंट के हवाले से मुख्तलिफ वीडियोज़ के साथ हाजिर होता रहता हूँ। आज का मेरा टॉपिक है कि मल्टी विटामिन्स क्या होते हैं और मल्टी विटामिन्स के क्या एडवांटेजेस होते हैं और मल्टी विटामिन्स किस कंपनी के होते हैं और मल्टी विटामिन लोकल कौन से होते हैं, इंपोर्टेड कौन से होते हैं और मल्टी विटामिन में सबसे अच्छा मल्टी विटामिन कौन सा होता है। आपसे दरख्वास्त है, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक भी कर लें और साथ ही लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। इसका फ़ायदा ये होगा कि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाएगा और आप मेरी वीडियो को वॉच कर सकते हैं। जैसे कि आप इंट्रो में लाज़ा फरमा चुके हैं कि आज का हमारा टॉपिक है मल्टी विटामिन्स। मल्टी विटामिन्स में जो मेरे नज़दीक सबसे अच्छे हैं, वैसे तो बेशुमार कंपनी मल्टी विटामिन्स जो है उसकी मैन्युफैक्चरिंग कर रही है और मार्केट में इंट्रोड्यूस करवा रही है, लेकिन जो मुझे सबसे अच्छे मल्टी विटामिन्स लगते हैं जो पाउडर फॉर्म में मल्टी विटामिन्स हैं उनमें दो तीन हैं। सबसे जो पहले नंबर पे है वो है वीटा गोल्ड सुपर और उसके बाद है कोमी वीटा और उसके बाद है मल्टी वीटा AR। अब आते हैं कि ये कहाँ की मैन्युफैक्चरिंग है और इसको कौन पाकिस्तान में इंपोर्ट करता है। वीटा गोल्ड सुपर जो है वो सेलमोर एजेंसी पाकिस्तान में इसकी मार्केट करती है, वही इसको इंपोर्ट करती है और ये कोरिया की मैन्युफैक्चरिंग है। इसके बाद जो जैसा कि आपने मुलाहिज़ा फरमा चुके हैं कि दूसरा नाम मैंने कोमी वीटा का लिया है। कोमी वीटा जो है ये भी कोरिया की मैन्युफैक्चरिंग है और पाकिस्तान में हुज़ैफा इंटरनेशनल वाले इसको इंपोर्ट करते हैं और पाकिस्तान में वही इसी की मार्केट करते हैं। अब वीटा गोल्ड सुपर और कोमी वीटा जो है आप इनको एज ए सपोर्टिव मेडिसिन के तौर पे इस्तेमाल करवा सकते हैं। जैसे कि हम सपोर्टिव इंजेक्शन लगाते हैं, जैसे कि हम MEV काम लगाते हैं या कैरासिल वगैरह लगाते हैं, बिल्कुल इसी तरह आप वीटा गोल्ड सुपर और कोमी वीटा जो है सपोर्टिव के तौर पे इस्तेमाल करवा सकते हैं। और आप इसको जो है जानवरों का दूध बढ़ाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और प्यारे दोस्तों, ये जो जानवरों में कुव्वत मुदाफ़त बढ़ाने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। गोश्त और दूध की पैदावार बढ़ाने के लिए भी इस्तेमाल करवाया जा सकता है और दूध में फैट लेवल को बढ़ाने के लिए भी इस्तेमाल करवाया जा सकता है। जानवरों की भूख बढ़ाने और फीड यानी खुराक को मौसर करने के लिए भी इस्तेमाल करवाया जा सकता है। जानवरों की बेहतरीन नशो नमा के लिए भी इसका इस्तेमाल करवाया जा सकता है। जानवरों में कमज़ोर हड्डियों, रेक्टस और हड्डियों की सूजन के इम्कानात को कम करने के लिए भी इसका इस्तेमाल करवाया जा सकता है। यानी कि आप अपने जानवरों की एहतियाती तौर पर भी इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं और जानवरों में ग़िज़ाई कमी को दूर करने के लिए भी आप इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप जानवरों को बिल्कुल ग़िज़ा ही ना दें, आप उनको घास बिल्कुल ही ना दें, आप उनको फीड बिल्कुल ही ना दें, आप उनको वंडा बिल्कुल ही ना दें, आप उनको यीस्ट बिल्कुल ही ना दें, आप उनको मिनरल्स बिल्कुल ही ना दें। ये मेरा मकसद नहीं है, वो सारी चीज़ें साथ चलेंगी। अगर आपका जानवर कमज़ोर है तो आप इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं। अगर आपका जानवर बीमार है और आप उसको एज ए सपोर्टिव के तौर पे इस्तेमाल करवाएंगे, इससे ये होगा कि वो उसको कुव्वत मुदाफ़त में उसका इजाफा होगा। जैसे कि एंटीबायोटिक ने अपना काम करना है और इसने अपना काम करना है, तो ये आप एज ए सपोर्टिव के तौर पे इस्तेमाल करवा सकते हैं और कमज़ोर जानवर को मोटा ताज़ा करने के लिए आप इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं। ऐसे प्यारे ऐसे दोस्त जो हैं जो बार बार मुझसे पूछते हैं कि सर हमने बकरे लिए हैं और हमने जो है ज़्यादातर लोग बकरों वाले कॉल करते हैं कि बकरों का लोग जो है वो शौक़ से पालते हैं और पूरी साल जो है उसकी खिदमत करते हैं और यही सोच के करते हैं कि हमारा जानवर जो कुर्बानी पे वो एक मोटा ताज़ा हो और देखने में जो है वो अच्छा लगे, खूबसूरत लगे, लोग भी कहें कि वाह क्या आपने बकरा लिया है, क्या आपने बकरा पाला है, माशाल्लाह कितनी अच्छी आपने खिदमत की है। और आपको उससे इतनी मोहब्बत हो जाए, इतना प्यार हो जाए, जिस तरह के कुर्बानी बेसिकली कुर्बानी होती है। आप जब किसी चीज़ से आपको मोहब्बत हो जाए और उसको आपको अल्लाह के रास्ते में देते हैं, अपनी मोहब्बत को कुर्बान करते हैं, इसी तरह जब आप अपने जानवर को मोहब्बत से पालते हैं, किसी भी किस्म की कोई कमी पेशी नहीं छोड़ते और फिर जो है उसको अल्लाह के रास्ते में देते हैं तो अल्लाह ताला भी खुश होता है। तो आप वीटा गोल्ड सुपर जो है वो आप इस्तेमाल करवा सकते हैं अपने
جو دمبے ہو گئے، آپ کے جو بکرے ہو گئے جس میں راجن پوری بکرے ہو سکتے ہیں یا مکی چینا بکرے ہو سکتے ہیں، گلابی بکرے ہو سکتے ہیں، مختلف قسم کے ٹیڈی بکرے ہو سکتے ہیں، آپ ان کو اگر خوب موٹا تازہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کا استعمال جو ہے وہ آپ کروا سکتے ہیں۔ اب آتی ہے ڈوز کی طرف۔ اگر آپ کے پاس لارج اینیمل ہے، دودھ دینے والا جانور ہے، تو آپ اس کو 25 سے 30 گرام جو ہے وہ آپ اس کا جو ہے دودھ میں اضافے کے لیے یا دودھ میں فیٹ لیول کو بڑھانے کے لیے آپ استعمال کروانا چاہتے ہیں تو 25 سے 30 گرام اس کا استعمال کروائیں۔ اگر آپ گوشت بڑھانا چاہتے ہیں بڑے جانور کا تو آپ پھر بھی 25 سے 30 گرام اس کا استعمال ڈیلی کروائیں۔ اور اگر بھیڑ بکری کو دینا چاہتے ہیں موٹا تازہ کرنے کے لیے تو آپ 10 سے 15 گرام ڈیلی اس کا استعمال کروائیں۔ یہ 10 سے 15 گرام کا مطلب ہے چاول کھانے والے اگر آپ 2 چمچ دے دیں تو وہ بھی کافی ہے، اگر آپ 2.5 چمچ دے دیں تو وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن میرے خیال میں 3 چمچ بھی اگر آپ دے دیں تو 5 گرام کا تقریباً 1 چمچ ہوتا ہے، تو آپ 3 چمچ بھی دے سکتے ہیں، وہ کوئی زیادہ نہیں ہوگا، اور اگر زیادہ ہو بھی جائے گا تو کوئی اس کا سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ تو یہ ہو گئے ملٹی وٹامنز۔ اور آ جاتی ہے اب ان کی فارمولیشن کے حوالے سے، جیسے کہ آپ ویڈیو میں ملاحظہ فرما چکے ہیں دونوں کی فارمولیشن، تینوں کی فارمولیشن تقریباً ملتی جلتی ہے یا سیم ہے، کسی میں کچھ چیزیں زیادہ ہیں اور کسی میں کچھ چیزیں کم ہیں۔ اور آ جاتی ہے ریٹ کے حوالے سے، اس وقت جو ویٹا گولڈ سپر کا ریٹ ہے وہ تقریباً 3300 سم تھنگ اس کی ریٹیل پرائس ہے۔ اسی طرح قومی ویٹا جو ہے وہ بھی تقریباً اسی ریٹ میں جو ہے وہ آپ کو مل سکتا ہے مارکیٹ سے، اور دوسرا جو ہے ملٹی ویٹا AR وہ بھی تقریباً جو ہے 2700-2800 3000 روپے تک آپ کو مارکیٹ سے مل سکتا ہے۔ تو پیارے دوستو، میری نظر میں یہ 3 ملٹی وٹامن سب سے اچھے ہیں۔ اگر آپ ان کا استعمال کروانا چاہتے ہیں یا آپ پہلے سے اس کا استعمال کروا رہے ہیں، اس کا رزلٹ کیسا ہے وہ آپ خود جو ہے میرے ویڈیو میں کمنٹ میں آ کر جو ہے وہ آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، آپ کو اس کا کیسا رزلٹ مل رہا ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں کسی اور ٹاپک پر ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کمنٹ میں آ کے وہ جو ہے اپنا ٹاپک جس بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں وہ کمنٹ میں لکھ دیں، میں اس پر بھی ایک اپنی ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا۔ آپ سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی ایسی بات جو آپ نے نہ سنی ہو وہ آپ مس نہیں کر پائیں گے، آپ خوب اچھی طرح سمجھ سکیں گے۔ میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں خوب کوئی بھی چھوٹا ٹاپک لے کر آؤں اور اس کو خوب اچھی طرح آپ لوگوں تک پہنچا سکوں، جتنے بھی زیادہ کلیئر اور آسان الفاظ میں آپ کو پہنچا سکوں تاکہ آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور دوسری ریکویسٹ آپ سے یہ ہے پیارے دوستو کہ اگر آپ مجھے کال کرتے ہیں تو کال ظاہر سی بات ہے جیسے کہ آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ میں ایک سیٹ اپ پہ بیٹھا ہوتا ہوں اور سیٹ اپ پہ ایک سائڈ پہ کاؤنٹر چل رہا ہوتا ہے، اور میں اس میں دیکھیں میں ایک سائڈ پہ کارنر میں بیٹھ کر جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں۔ اتنا فری تو نہیں ہوتا کہ میں ہر ٹائم آپ کی کال سن سکوں یا ہر ٹائم آپ کے واٹس ایپ کا رپلائی کر سکوں، لیکن سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ مجھے واٹس ایپ کیا کریں، اور آپ کا جو بھی ٹاپک ہو، جو بھی آپ نے بات پوچھنی ہو، کوشش کیا کریں ایک ہی بار اس کو ریکارڈ کر کے مجھے سینڈ کر دیں، پھر میں اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو ایک ہی ریکارڈنگ میں آپ کو دے دوں، بجائے یہ کہ آپ چھوٹی بات چھوٹے لفظ بار بار ریکارڈ کر کے یا آپ ریٹن میں مجھے سینڈ کریں میں اس کا بار بار رپلائی دوں۔ پیارے دوستو، آپ بھی جانتے ہیں، آپ بھی اگر کوئی بزنس کر رہے ہیں یا آپ بھی کوئی کام کر رہے ہیں، آپ کا کوئی بھی پروفیشن ہو، اتنا ٹائم جو ہے ہر کسی کے پاس آج کے دور میں نہیں ہے، ہر انسان بزی ہوتا ہے، لیکن میری پھر بھی کوشش ہے کہ میں ہر فردن ہر کسی کو جو ہے وہ رپلائی کر سکوں۔ آپ سے درخواست ہے اگر آپ کوئی یہ میری ویڈیو معلوماتی ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک ضرور کیا کریں، اور اچھی نہیں بھی لگتی تو آپ ڈس لائک بھی کر سکتے ہیں، میں آپ کو یہ نہیں کہتا، اس کا یہ فائدہ ہوگا، یہ بھی میرے لیے سیکھنے کی چیز ہے کہ لوگ میری ویڈیو کو ڈس لائک کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔